बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जियो खबरें डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ राना तारिक अजीज। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि आप तक तहकीकाती और मालूमाती रिपोर्टिंग पहुँचती रहे। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, मुख्तलिफ तरक्की याफ्ता ममालिक और जो ममालिक तरक्की पजीर हैं इस वक्त, वो एक ख़ास तौर पर प्लानिंग करते हैं कि आने वाले मुस्तकबिल में जैसे अगर कोई मसाइल पैदा हो आवाम के लिए तो उसकी हिकमत अमली तैयार कर ली जाए ताकि ऐन वक्त पर जिस वक्त कोई मसाइल खड़े हों तो उनका हल करने में आसानी हो सके। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा वाहिद मुल्क है जहाँ पर मसाइल जब सर पे आन पड़ते हैं तो उस वक्त इंतज़ामिया को या मुतलका इदारों को होश आता है और वो उस वक्त मुतहर्रिक होते हैं। इस वक्त जैसा कि आप जानते हैं कि गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं और मैपको नहीं बल्कि दीगर बिजली की तमाम तकसीम कार कंपनियों में ट्रांसफार्मर्स पर बेपनाह लोड पड़ गया है और उन लोड्स को मैनेज करने के लिए जो मैपको इंतज़ामिया है या दीगर बिजली की तकसीम कार कंपनियों की इंतज़ामिया है वो सर पकड़ कर बैठी हुई है। हाल ही में एक 4 जून को एक लेटर जारी किया गया है मैपको की तरफ से। ये मैपको एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं जो कि ट्रांसफार्मर रीक्लेम वर्कशॉप के इंचार्ज भी हैं। उन्होंने एक लेटर जारी किया है तमाम ऑपरेशनल जो डिवीजन्स हैं, सब डिवीजन्स हैं, उनके एक्सीएंस को और एसडीओज को कि जो आपके मुतलका ट्रांसफार्मर्स हैं 50 केवी का, 100 केवी का, 200 केवी का, वो डैमेज हैं तो उनको आप उतरवाएं, उनको ठीक करवाने के लिए भेजें और जो उनकी जगह पे ट्रॉली ट्रांसफार्मर जो ये नस्ब करते हैं आर्जी तौर पर बिजली की बहाली के लिए ताकि वो फ्री हो सकें। अब हमारे यहाँ ये हाल है कि गर्मियाँ जो हैं वो अक्टूबर में जाके कहीं ठीक होती हैं और अक्टूबर के बाद मौसम खुशगवार होने लगता है और ये मौसम मार्च तक जो है बेहतरीन रहता है। लेकिन इस दफ़ा मई में भी खुशगवार मौसम रहा और कुछ दिन गर्मी पड़ी लेकिन बारिश और आंधी आने की वजह से मौसम फिर ठीक हो गया। लेकिन मैपको की जो ऑपरेशनल डिवीजन्स हैं या सब डिवीजन्स उन्होंने होश के नाखून ना लिए और अपने आगे जो ट्रांसफ़र रीक्लेम वर्कशॉप है उसको आगे ट्रांसफर्स के बारे में ना बताया, ना ट्रांसफर जो उनके पास डैमेज हैं उनको उतार कर भेजा। हाल ये है इस वक्त बेपनाह जो शिकायत हैं वो सार्फिन की तरफ से इनको मौसूल हुई हैं कि उनकी बिजली चलती है, एसी चलाते हैं तो वो लोड पूरा नहीं होता। ऑपरेशनल डिवीजन्स और सब डिवीज़न को चाहिए था कि वो इस बारे में एक रिपोर्ट मुरतब करते और अपने आला हुकाम को भिजवाते कि ये ट्रांसफार्मर्स हमारी सब डिवीजन्स के ख़राब हैं, इनको तब्दील किया जाए ताकि सार्फिन को बिला तातुल बिजली की फरहमी हो सके। इस वक्त आलम यह है कि अक्सर ट्रांसफार्मर्स जो फट जाते हैं बिजली के ज़्यादा ओवरलोड होने की वजह से वो 3 दिन 4 दिन बल्कि एक हफ़्ते से भी ज़ायद मुरम्मत ही नहीं हो पाते, जिसकी वजह से सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना रहता है। दूसरा, इन सब डिवीज़न्स के पास ट्राली ट्रांसफार्मर्स जो हैं वो बहुत कम तादाद में मौजूद हैं। इतनी बड़ी सब डिवीज़न्स हैं और इतनी बड़ी डिवीज़न्स हैं, वहाँ पे ये ट्राली ट्रांसफार्मर्स लगा ही नहीं सकते। एक सब डिवीज़न में इस वक्त जो शिकायत सामने आ रही हैं वो 10 15 ट्रांसफार्मर्स के ख़राब होने और ओवरलोड होने की वजह से ख़राब होने की हैं। तो इनके पास तो जो ट्रॉली ट्रांसफार्मर हैं वो 1 या 2 मौजूद हैं। अब ये किस जगह पर ट्रॉली ट्रांसफार्मर मौजूद लेकर लगाएंगे और उनको ठीक बिजली के जो फराहमी है उसको ठीक करेंगे। दूसरी बात जो ये सामने में आई है कि एक तो गवर्नमेंट जो है ट्रांसफार्मर जो ख़ास तौर पे पब्लिक के लिए लगते हैं और सरकार अपने खाते से उन ट्रांसफार्मर्स को लगाती है, तो जब ये ख़राब हो जाते हैं तो मुतलका जो एसडीओज़ हैं सब डिवीज़न्स वाले वो आवाम से क्लेम करते हैं कि इनके पैसे दें। वो आवाम से भी पैसे ले लेते हैं और फिर जाके उनको फ्री में अपनी जो मैपको की वर्कशॉप है वहाँ पे उनको ठीक भी करवाते हैं। इस तरह आवाम दोनों तरफ से लुट रहे हैं और सरकार के भी अखराजात जो हो रहे हैं वो भी जो अमला है वो वसूल कर रहा है। अभी मैंने जल्ला आरई की सब डिवीज़न के बारे में आपको बताया कि वहाँ पे करप्शन के क्या हालात हैं। अभी हाल ही में मंजूराबाद सब डिवीज़न के एक मीटर इंस्पेक्टर थे, वो 20,000 रुपये की रिश्वत वसूल कर रहे थे तो एफआईए ने मौके पर छापा मारा, पैसे भी बरामद किए। वो इसलिए थे कि एक किसान को कहा गया कि हम आपका मीटर पीछे कर देते हैं और पीछे करने के हम 20,000 रुपये लेंगे। लेकिन किसान कहता था कि जब मैंने चोरी नहीं की, मैंने कुछ गलत ही नहीं किया तो मैं क्यों आपको ये मीटर मेरा पीछे करेंगे। तो जिस पे कहा था कि भी आपका काम नहीं होगा, आप पैसे देंगे तो हम आपका काम करेंगे। किसान ने मजबूर होकर एफआईए से रब्ता किया।
RFI نے اس کے ساتھ جا کے مل کے چھاپا مارا اور ان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ کرپشن کا یہ عالم ہے کہ ہر طرف ہی جب آپ میپکو میں جاتے ہیں تو ہر طرف ہی پیسے مانگتے ہیں، بغیر پیسوں کے کوئی کام کرنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ اب میں آپ کو ایک احوال سناتا ہوں میپکو کی سب ڈویژن جلا آرائی کے، جہاں پہ 20 لاکھ سے زائد مالیت کا سامان چوری ہوا، وہاں پہ ٹرانسفارمر چوری ہوئے، اور اس چوری ہونے میں جو ملوث ہے وہ LS کو بتایا جا رہا ہے اور ایک لائن مین کو بتایا جا رہا ہے۔ اس پر جب یہ سامان چوری ہوا، ٹرانسفارمر چوری ہوئے، تو ایک لودھرا کے صحافی نے جب SDO کو کال کی اور ان کو کہا کہ آپ کی سب ڈویژنز میں چوری ہو رہی ہے، تو SDO نے بجائے اس کے کارروائی کرنے کے صحافی کو یہ کہا کہ آپ اس معاملے کو پہ جو ہے خبریں نہ لگائیں، اس پہ خاموشی اختیار کریں، میں معاملہ دیکھ لوں گا۔ اب میں آپ کو وہ کال بھی سنواتا ہوں کہ جو صحافی اور SDO کے درمیان ہو رہی ہے، تو یہ ذرا پہلے آپ کال سن لیں، پھر میں مزید آپ سے بات کرتا ہوں۔ وعلیکم السلام، شاہ صاحب کیا حال ہے؟ ذوالفقار بھٹا بولا نا میں کیا اپنا کوئی ٹرانسفارمر چوری وغیرہ تھا، یہ کوئی موقف گرنا خبر گرے چوکا نقصان دے؟ نہیں کوئی نہیں، بچت ہو گئی جی کوئی نہیں، بچت ہو گئی یار، بچت ہو گئی ٹرانسفارمر چوری تھے؟ وہ تو 10,000 بچت ہوگی، کھلے کھلے ہے، بچت ہو گئی ہے۔ اچھا مٹیریل کافی تھا، میں دیکھ رہا ہوں فوٹو ہی بنائی ہے۔ کچھ نہیں کرنا، چپ کر دو، ہاں جی کچھ نہیں کرنا، چپ کر۔ چپ کرا؟ ہاں چپ کیوں دے نقصان دیا ہوا کافی؟ وہ نقصان زیادہ تو محکمے نے پورا، انہوں نے آپ ہی کر لینا، پورا سونا نکال لینا۔ اچھا آپ نے کال سنی، آپ یہ دیکھیں کہ 20 لاکھ روپے محکمہ کی چوری ہو چکی ہے، اور جو SDO ہیں چودھری امجد صاحب، انہوں نے تو اس چیز کا بالکل وہ کیا ہی نہیں کہ میں پولیس میں بھی کوئی رپٹ درج کروا دوں۔ اس کا مطلب ہے کہ پولیس میں رپٹ درج نہیں ہوئی تو ظاہر ہے عملہ ملوث ہوگا، اگر پولیس تفتیش کرے گی تو عملہ سامنے آئے گا، عملہ سامنے آئے گا تو SDO صاحب سے بھی جواب طلبی ہوگی۔ دوسری طرف ابھی 4 جون کو ایک لیٹر جاری کیا ہے ایگزیکٹو انجینئر ہیں جو ٹرانسفارمر ریکلیم ورک شاپ کے، انہوں نے تمام آپریشنل ایکسینس کو اور SDOs کو لکھا ہے کہ وہ اپنے جو ٹرانسفارمرز خراب ہیں ان کی رپورٹ سبمٹ کروائیں، اور جو ٹرالی ٹرانسفارمر ان کی جگہ لگے ہوئے ہیں عارضی طور پر، وہ ٹرانسفارمر اتروا کر ورک شاپ بھیجیں تاکہ ان کو جلد از جلد جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے، اور ٹھیک کرنے کے بعد ان کو لگایا جائے، اور جو ٹرالی ٹرانسفارمرز ہیں وہ ایمرجنسی کے لیے رکھے جائیں۔ اب حیران کن بات یہ ہے کہ جب جو ٹرانسفارمر ریکلیم ورک شاپ ہیں اس کے ایگزیکٹو انجینئر نے یہ جب لیٹر لکھا ہے، تو اب سارا آپریشنل جو ونگ ہے میپکو کا یا دیگر تقسیم کار کمپنیاں ہیں بجلی کی، ان کا وہ ایک دم سے حرکت میں آیا ہے، اور اب ایک دم لوڈ پڑ جائے گا ورک شاپ کے اوپر۔ اور پہلے ہی میپکو کے پاس بہت ہی کم عملہ ہے جو کہ یہ چیزیں دیکھتا ہے، ان کے ہر ڈپارٹمنٹ میں اس وقت جو ہے وہ مین پاور کی کمی ہے، عملہ بہت کم ہے، تو اب ایک دم لوڈ پڑے گا، اوپر سے صارفین سامنے آئیں گے کہ جی ہماری بجلی پوری نہیں ہو رہی، ہمارا لوڈ پورا نہیں ہو رہا، تو اس پہ کیا ہوگا کہ احتجاج شروع ہو جائے گا، اور احتجاج جب شروع ہوگا تو ظاہر ہے کہ مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ تو میں اس بات پہ اعلیٰ حکام جو ہیں میپکو ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ آنے والے وقت کے مطابق اپنی تیاری کریں، تاکہ لوگوں کو بھی جو آپ کے صارفین ہیں ان کو بھی مسائل پیدا نہ ہوں ان کے لیے، اور آپ کے عملے پہ بھی بوجھ نہ آئے اور وہ آسانی سے یہ کام کر لے۔ اب میں یہ آپ کو بتاؤں کہ یہ لیٹر نمبر ہے 10/298-310، 4 جون کو جاری ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں اس کو کتنا سیریس لیا جاتا ہے، اور صارفین کو بلا تعطل جو بجلی فراہمی کے لیے جو آپریشن ونگز ہیں وہ کیا اقدامات اٹھاتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔